रफ़ा यदैन करने वाली रिवायात ये भी मौजूद हैं और ना करने वाली भी मौजूद हैं। बोल सब किथे? मैं कहा सुन वीडियो बनती पई ना लभण मैनू दसिया जे। इत्तेफाकी बात है मौजू इंदा मैं अपनी डायरी ते लिखा तो डायरी हुण मेरी गड्डी च पई है। मैं हदीसां दे नंबर भी कढ के देंगा जे कोई बैठा ते हुणे दसे मैं डायरी मंगा ला। गल हो जड़ी पेड़े च बंदा करे तैनूं उस किताब दा छापा भी दसांगा भी किथे हदीसां मौजूद हैं। तिरमिज़ी शरीफ उठा लो, अबू दाऊद शरीफ उठा लो, इब्ने माजा उठा लो। जैसे रफ़ा यदैन करने के बारे में हुक्म है ना वैसे ही बाबो रफ़इल यदैन, रफ़ा यदैन करने का बाब पहले हदीस आ गई। आगे है बाबो तर्क रफ़इल यदैन, रफ़ा यदैन छोड़ने की हदीस है। और मजे की गल तुहानू दसां रफ़ा यदैन छड्डण वालियां हदीसां ज्यादा लिखियां। ये हुण सवाल ही आइंदा सी कितनी मरतबा किया? इसका जवाब ये इब्तदा में हुजूर करते थे, बाद में हुजूर ने रोक दिया। बस इफ्तिताह सलात के वक्त, इफ्तिताह सलात का की मतलब जो औखियां तकरीरें शुरू हो गई। नमाज जब शुरू करते थे तो हुजूर ऐसे हाथ उठाते थे, उसके बाद दोबारा पूरी नमाज में नहीं, बल्कि मुस्लिम शरीफ दे विच हदीस ने ते कमाल ही कर छड़िया। वीडियो बनती भी गौर दे नाल सुनिया जे। जब रोक दिया गया ना तो कुछ ऐसे अहबाब भी आए जिनको नहीं पता था, उन्होंने आकर रफ़ा यदैन शुरू कर दिया। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया क्या है मैं तुम्हें देख रहा हूँ बार बार अपना हाथ हिलाते हो? फरमाया ना हिलाओ। हुजूर उस वक्त जलाल में थे। आपने फरमाया शरारती घोड़े की तरह जैसे वो बार बार पूछड़ हिलाउंदा रहिंदा तुसीं भी अपने हाथ हिलाउंदे रहिंदे हो। तुहानू हुण रोक जो दिता है खलो रहो। हाथ चुक के बोलो भाई। मैं पहले दसिया जे कोस कंपनी का बैठा है तेरी तसल्ली नहीं होंगी तो मैं तेन लखवा के जावांगा। ये मेरी जिम्मेदारी है। ओ जी मैं गल करनी सी मौलवी साहब ना, मैं क्या हुण बैठा ही कर जेले असीं 30 किलोमीटर हो जाओ मगरों टेलीफोन बंदा कहना मैं गल करनी मस्जिद के बूहे ते खलोता है। मैं क्या हुण इहनूं कब्रिस्तान के बूहे ते लै जाओ, मस्जिद के बूहे ते अंब लैंदा खलोता है। नहीं बैठे हुण तो मैं गल करना किहड़ी करनी है बैठे हो। दूसरा क्या लिखा है? क्या हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम उम्र शरीफ रफ़ा यदैन फरमाया या मौकूफ या तर्क भी कर दिया? मैं दसी खलोता इब्तदा में किया था, बाद में रोक दिया। और आपको ये भी बताऊं कहते फिर कभी कर लेना चाहिए कभी छाड़ लेना चाहिए। मैं कहता हूँ इससे रोले का पता नहीं। शरीयत का उसूल ये है जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल सबसे आखिर में हो ना उसी पर अमल करना है, पहले वाले को छोड़ दिया जाए। कारी साहब एदा की मतलब? मैं कहता तुम्हें मतलब दसना। इब्तदा में शराब पीना जायज थी कि नहीं थी? बाद में रोकी गई। हुण कोई बंदा आखे भी हो तो पीते भी सन तो नहीं भी दोने हैं तो कभी पी लो तो कभी छड़ दो। मैं कह नहीं हो हुण असीं पा लेना ही बूदा लम्मा। ऐसी बात है क्लास में तो किसी और तरीके से पढ़ाते हैं, हुण जट के माहौल है तो और तरीके ना। समझो है ये मसला है। जो चीज इब्तदा में हो बाद में जब रोक भी गई तो फिर करने की दलील तुम नहीं ला सकते हो। ये हमारे नजदीक है अगर कोई नहीं मांगता तो कोई नहीं कही अपने अम्मी अब देते भी मोतमिन नहीं होंगे। मैं कर और मेरा काम सी दलील देना। बैठे हो इधर आओ। तीसरी बात क्या हुजूर गौसे आजम अब्दुल कादिर जिलानी कुद्दस सिर्रुहु नूरानी मेरे शेख मेरे दिल दे बादशाह रफ़ा यदैन किया या नहीं? दलील भी इरशाद फरमाएं। किया है रफ़ा यदैन? आप चुप हो गए ना सारे? किया रफ़ा यदैन आपने और आप करते थे। क्यों करते थे? सुनो फिक्र में 4 इमाम हैं, इमाम आजम, इमाम मालिक, इमाम अहमद बिन हम्बल, इमाम शाफी। अहनाफ के नजदीक रफ़ा यदैन नहीं है, सिर्फ एक बार याद चुकना है। समझ आउंदी पई है? मालकियां के नजदीक रफ़ा यदैन, शाफियां के नजदीक ते पक्का वो जो नहीं फरमा रहे, सॉरी हम्बलियां के नजदीक भी रफ़ा यदैन है। तवज्जो है ना? और शाफियां के नजदीक भी है। हुजूर गौसे आजम जो थे वो फिक्र में मुकल्लिद थे इमाम अहमद बिन हम्बल के। आप हम्बली थे
تو جو جس امام کو مانتا ہے وہ اس کی تعلیمات کو تو فالو کرے گا. ایہی تک دسنا ہے. غیر مقلد نہیں رہنا چاہیے, مقلد رہنا چاہیے. مقلد کا مطلب ہوتا ہے جی گاڑی چ پٹا ہوئے, گاڑی چ پٹا ہوئے تو بندہ سائیاں والا رہندا جے. ویسے مقلد ہمیشہ انسان ہی ہوتا ہے. صرف علماء کے لیے جملہ, اور یہی اس کا لطف اٹھائیں. تو حضرت امام احمد بن حنبل کی فقہ کو تو مقلد تھے, تو اس لیے وہ رفع یدین کرتے تھے. تو میں کہا یہ تو بھی کرنا تھا, امام احمد بن حنبل نو مان یا شافعی نو مان, اور پھر امامہ نو نہیں مننا. میں کہا پھر تو کیڑے صاحب نہ جی امامہ نو میں نہ تو ماما کی میں بڑھتا پہ, تو بھی ماما نہیں نہ بڑھتا. اب یہ اصل حضور غوث اعظم نے رفع یدین کیا ہے. وجہ کیا تھی کہ وہ حنبلی تھے. لو جی اودا تسی کہندے ہو غوث پاک ساڈے پیر نے 11ویں دواؤندے ہو ہیں, رفع یدین کردے سی او تے ساڈے آ. میں کہا چل میں ہن تینوں توڑ کر چھڈ کے کہ دے آ جا. میں کہا اورے میری گل سن, اورے گل سوکھی کر لئیے. میں کہا کنیاں ترابیاں پڑھ دے ہو, کہندا جی 8. میں کہا جی میں غوث پاک دی تعلیمات دے وچوں اے جیڑی کتاب دے وچوں تسی حوالہ دتا نا, ادنا غنیت الطالبین ہے. تے میں کہا جی اسے غنیت الطالبین دے وچوں اہل سنت دا چھوٹا جہا نمائندہ تانوں دکھا چھڈے. غوث اعظم کو پوچھا گیا ترابیاں کنیاں نے, فرمایا ہیا 20 رکعتن, فرمایا 8 اٹھ نہیں پوریاں 20 ہے. میں کہا تکڑا ہو تینوں دساں غوث پاک کے دے رفع یدین تے تین چیتا ہے, میں گھر چھڑ کے آواں. تراوی 20 رکعت. میں کہا تسی آکھے 8. میں کہا تہاڈا کتھوں ہویا؟ میں نے کہا بتاؤ معراج کی رات اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کا دیدار کیا؟ کہندا نہیں کیا. دسو سنیو تہاڈے نزدیک کیتا کہ نہیں کیتا ہے؟ عقیدہ بھی یہ کیا ہے, اور ایسا کیا اللہ نے فرمایا ما زاغ البصر وما طغى. حبیب بڑے بڑے ویکھن والے پر تیرے ویکھن دا کمال ہے. کیا بات ہے تیری نگاہ دا, انج ویکھے ہی ویکھن دا ہی حق ادا کر. دیکھا ہے نا اپنے محبوب کو دیکھا, تو یہ ویکھے ہی کوئی نہیں آخے خواب دے وچ ہے. میں نے کہا پھر بتا یہ معراج بنی کیسے؟ معراج بنی تاں جاگدیاں ویکھیا. اچھا یہ تو اہل سنت کا نظریہ. میں نے کہا بتاؤ بھائی, کہنا نہیں دیکھیا. میں کہا رفع یدین تے تینوں بڑا غوث پاک چیتے ہوندے سن, ساڈے نے عبد القادر جیلانی. میں نے کہا بتا اسی غنیت الطالبین میں حضور غوث پاک سے جب پوچھا گیا کہ بتائیں کہ معراج کی رات اللہ رب العزت کا دیدار کیا ہے نبی پاک نے؟ آپ نے فرمایا رآ ربہ لیلۃ الاسراء, فرمایا معراج کی رات ہمارے نبی نے اپنے رب کو دیکھا ہے. میں کیا نہ ترابیاں والے پاسے غوث پاک نہ ترالدا پیا ہے تے نہ معراج دی عقیدے والے پاسے ہوں. چلو تیسری گل بھی کر لینا. میں کہا اے جنازہ کیویں پڑھ دے ہو؟ آخے بس ہمیں 20 منٹ لائی دے. میں آخیا آ جا غوث پاک نو پڑھ. غوث پاک فرماندے نے جنازہ 4 تکبیر اعلی, پہلے تو بعد ثنا, دوے تو بعد درود, تیے تو بعد دعا, چوتھے تو بعد دو ہاتھ کھولو تے سلام چا پھیرو, جنازہ مک گیا ہے. ایتھے ادھا گھنٹہ دھوتے ہو, مرن والا مر گیا پیچھے نونج ماری کھلوتے. میں آخیا آ جاؤ سے پاک, تہاڈا جنازہ بھی نہیں رلدا, چلو چھڑ ادھر آ جاؤ. ہاں جی. میں کہا ہوں جڑی میں گل کرن لگا نا یہ باقی کسی نو پاویں سمجھ نہیں, آ گل تانوں بڑی سمجھ آونی ہے. میں کہا دسو غوث پاک دا نہیں, میں کہا دسو تہاڈا پیر ہے؟ آخے نہیں. میں کہا میں بخاؤنا غوث پاک دا تے پیر ہے سی. گل آئی کہ کوئی نہ, میں بخاؤنا غوث پاک دا پیر ہے, اور غوث پاک تے پیراں دا پیر. چیتے آیا ہے پیر. اور میں کہا غنیت الطالبین تک دکھا کے تیرا شوق پورا کریں گے. آپ نے فرمایا ہے, یہ فرمایا بزرگاں نے اس بات نو بڑا طریقے دے نال دسیا. فرمایا جے دا پیر نہیں ہوندا او دا پیر شیطان ہوندا جے. میں کہا دسو تیرے مرشد دا نام کی چوک ہے؟ میں بڑی گل کیتی. میں کہا اس پاک نے آکھی ہن بھی کہہ میرا ہے. کہ نہیں یہ تہاڈا ہی ہے.
ਸਾਡਾ ਹੀ, ਇਹਨੇ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਬੇੜਾ ਹੀ ਕਰਕੇ ਕਰ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਬੇੜਾ ਤਰਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਕੀ ਕਰ रहे हैं? तो समझ आ रही है? कोई नहीं आ रही है आप हज़रात? तो ये था इस पर्ची का जवाब। लो पढ़ो जी, दवाई हो गई पूरी, एक हाथ ही रखे मुड़ अगले साल आके नवी खा। तवज्जो है, अच्छा सवाल किया जिसने भी किया, तसल्ली जो हो गई ना सारे। केड़ी गल हुई जनाब, वो मुकल्लद थे उनके, बस अल्लाह खैर सल्ला, बस जो जिसका मुकल्लद है तो सीखे ने बन जाओ, थके तो नहीं बैठे। गल नू नेड़े ला रही है, ये जो नून थी ना, ये नबी पाक